अस्सलाम वालेकुम नाजरीन। इस किस्त के आगाज में हाइमा खातून और गोंदोगदो अमीर सादुद्दीन की तरफ रवाना हो जाते हैं। दूसरी तरफ सुंगर तेकिन अकेला एक जगह जाकर अपने दिल में कहता है, बाबा, एक तरफ हमारे कबीले का मुस्तकबिल है और दूसरी तरफ अर्तुगरुल के ख्वाब। मैं अर्तुगरुल को अपने कबीले का मुस्तकबिल तबाह नहीं करने दूंगा। दूसरी तरफ सलजान और कबीले के लोग गोगचे की लाश के पास रो रहे थे। हलीमा सुल्तान और बानो जिजिक सलजान को दिलासा देने में मसरूफ थीं। फिर वो ज़बरदस्ती उसे उठाती हैं और सिपाहियों को कहती हैं कि गोगचे की लाश को यहाँ से ले जाओ। फिर सिपाही गोगचे को उठाकर वहाँ से ले जाते हैं। दूसरी तरफ हकीम अर्तुग तुजतेकिन का मायना करने में मसरूफ था। दरवेश कहता है, इनकी हालत बहुत ख़राब लग रही है अर्तुग भाई। हकीम कहता है, हमसे जो भी हो सका हम करेंगे दरवेश, आप गर्म पानी लाओ। इतने में सिपाही गोगचे की लाश को उठाकर दो दुर्गा के मरकजी खेमे में ले आते हैं। सलजान भी वहाँ पहुँच जाती है और उसके करीब बैठकर रोने लगती है। दूसरी तरफ नयान सादुद्दीन कोपिक के पास पहुँचता है। कोपिक उसे देखकर कहता है, आओ आओ ताजिर अब्दुल्ला, कुछ अरसे से हमारी मुलाकात नहीं हुई। नयान उसके पास बैठते हुए कहता है, मेरे पास एक अच्छी खबर है तुम्हारे लिए। तुजतेकिन मर गया है, लेकिन गोंजागुल भी मर गई है और मैंने तुजतेकिन की बीवी की लाश को तुर्कों की कालीन की तरह तुजतेकिन के साथ बिछा दिया था। सादुद्दीन कहता है, मैंने तुम्हें गोगचे को जिंदा रखने को कहा था और उसे सुंगर तेकिन के हवाले करना था। नयान कहता है, जो होना था वो हो गया, अब हम कुछ नहीं कर सकते। मैंने सुना है अर्तुगरुल और शहजादा तुम्हारे हाथ से निकल गए हैं। अगर अर्तुगरुल अभी तक जिंदा है तो इसका मतलब है कि हमें अभी भी एक दूसरे की जरूरत है। इतने में हाइमा खातून और गोंदोगदो भी मेहमान खाने में पहुंच जाते हैं। सिपाही उन्हें बाहर रोक लेता है और पूछता है, आप किधर जा रहे हैं? हाइमा खातून कहती हैं, सादुद्दीन को बताओ कि हाइमा खातून और गोंदोगदो आए हैं। फिर एक सिपाही अंदर की तरफ बताने के लिए जाता है। अंदर सादुद्दीन नयान को कहता है, मैं तुम्हारे लिए जंगजू और हथियार भेजूंगा, क्योंकि मैंने सुना है कि तुम्हारे पास काफी कम आदमी रह गए हैं, लेकिन अर्तुगरुल का काम अब तमाम होना चाहिए, उसका वक्त आ गया है। इतने में एक सिपाही अंदर आकर बताता है, बाहर हाइमा खातून और गोंदोगदो आए हैं आपसे मिलने। ये सुनकर वो दोनों चौंक जाते हैं। सादुद्दीन कहता है, भेजो उनको। फिर वो नयान को छुपने का इशारा करता है। नयान उठकर एक तरफ चला जाता है। फिर हाइमा खातून और गोंदोगदो अंदर दाखिल होते हैं। सादुद्दीन उनको बैठने को कहता है, लेकिन वो नहीं बैठते। हाइमा खातून कहती हैं, तुम्हारे सिपाही मेरे कबीले में आए थे, मैंने सुना है तुम मेरे बेटे की जिंदगी छीनने की कोशिश कर रहे हो। सादुद्दीन कहता है, ये मेरी जिम्मेदारी है कि इंसाफ कायम करने के लिए जो करना पड़े वो करूं। जिस किसी ने भी उसको बचाने की कोशिश की उसके साथ भी वही सलूक किया जाएगा। गोंदोगदो कहता है, मेरा भाई अर्तुगरुल और शहजादा शहीर बिल्कुल बेगुनाह हैं। सादुद्दीन कहता है, तो फिर उन्हें आकर अपने आप को मेरे हवाले कर देना चाहिए। हाइमा खातून कहती हैं, वो गिदड़ के सामने कभी पेश नहीं होंगे अमीर सादुद्दीन। सादुद्दीन मुस्कुरा कर कहता है, अपनी हद में रहो हाइमा खातून। फिर हाइमा खातून कहती हैं, जब वक्त आएगा मैं खुद उसे सुल्तान अलाउद्दीन के सामने पेश करूंगी, लेकिन जब तक अर्तुगरुल नयान के साथ नहीं निपट लेता वो कभी हथियार नहीं डालेगा। नयान भी छुप कर ये सब कुछ सुन रहा था। दूसरी तरफ गायकली के गार में अर्तुगरुल अपने साथियों से कहता है, जैसे सादुद्दीन ने गोंजागुल और नयान को मिलवाया है, ऐसे ही गोंजागुल ने बुआज और सादुद्दीन को मिलवाया है, इसलिए ये वाज़ेह है कि बुआज इस वक्त कहाँ होगा। अर्तुगरुल के साथी भी इस बात पर इत्तेफाक करते हैं कि वो लाजमी सादुद्दीन के पास होगा। फिर अर्तुगरुल कहता है, तुम लोग सुबह सूरज निकलने से पहले मेहमान खाने के करीब पहुंच जाओ। बुआज जल्द या देर से बाहर जरूर निकलेगा, उसे पकड़कर मेरे पास ले आओ। वो मुझे जिंदा चाहिए, क्योंकि वो जानता है कि सादुद्दीन और नयान इकट्ठे काम कर रहे हैं। अब उसकी गवाही ही हमें और शहीर को बचा सकती है। दूसरी तरफ हाइमा खातून सादुद्दीन को कहती हैं, नयान ने गोगचे को मार दिया है और तुजतेकिन जिंदगी और मौत की कशमकश में है। ये सुनकर सादुद्दीन चौंक जाता है, क्योंकि उसने सुना था कि तुजतेकिन मर चुका है। फिर हाइमा खातून कहती हैं, सुल्तान अलाउद्दीन ने तुम्हें इस इलाके में अमन कायम करने के लिए भेजा है, लेकिन जब से तुम यहाँ आए हो तब से ना ही हमारा कबीला और ना ही इर्द गिर्द के लोग सुकून में हैं। लेकिन अब ये बात गौर से सुन लो कि आइंदा अपने सिपाही हमारे कबीले में भेजकर हमें तंग मत करना। ये मेरा वादा है कि मैं अपने हाथों से अर्तुगरुल को सुल्तान अलाउद्दीन के सामने पेश करूंगी। यह कहकर हाइमा खातून वहाँ से चली जाती हैं। उनके जाने के बाद नयान दोबारा बाहर निकल आता है और कहता है, क्या औरत है, यह तो अमीर हजरत को घुटनों के बल ले आई। सादुद्दीन कहता है, ये तो वक्त बताएगा। फिर वो हैरान होकर नयान से पूछता है, तुजतेकिन जिंदा था? ये क्या है नयान? नयान कहता है, परेशान ना हो, मैंने उसको बहुत अच्छे तरीके से काटा है, वो सुबह तक जिंदा नहीं बचेगा। फिर नयान कहता है, मैं बुआज और तुम्हारे आदमियों का इंतजार करूंगा और फिर जाकर अर्तुगरुल को मार दूंगा, लेकिन मेरे साथ कोई खेल न खेलना, वरना तुम जहां भी हुए मैं तुम्हें तलाश कर लूंगा। ये कहकर नयान जाने लगता है तो सादुद्दीन आवाज देकर उसे रोक लेता है और कहता है, तुम्हारे उलू बिलगे को अर्तुगरुल और उसके आदमियों ने मार दिया है। ये सुनकर नयान खामोशी से बाहर निकल जाता है। दूसरी तरफ गार से अर्तुगरुल के साथी जा चुके थे। इतने में गायकली वहां पहुंचता है।
بھائی صورتحال ٹھیک نہیں ہے۔ بتاؤ گائکلی۔ گوکچے خاتون مر گئی ہے بھائی، نویان نے اسے مارا ہے، اور تجتیکن بھائی زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں، وہ بری طرح زخمی ہیں۔ یہ سن کر ارطغرل سخت غمزدہ ہو جاتا ہے اور کہتا ہے، معصوم گوکچے، ابھی اس نے تجتیکن کے ساتھ وقت ہی کتنا گزارا تھا، اور میرا بہادر بھائی تجتیکن، میں نے اسے بتایا تھا کہ نویان تمہارے لیے جال بچھائے گا اور اپنے غصے پر قابو رکھنا۔ اس کے بعد ارطغرل کہتا ہے، نویان، سعادت دین، میں تمہیں جہنم میں بھیج دوں گا، میں تب تک نہیں رکوں گا جب تک ظالموں کو مظلوموں کے آگے گھٹنوں کے بال نہ جھکا دوں۔ پھر ابن العربی بول پڑتے ہیں اور کہتے ہیں، مضبوط ہو جاؤ بیٹا، حتیٰ کہ 1000 بار بھی تمہیں ظلم کا نشانہ بنایا جائے۔ اس کے بعد ارطغرل کھڑے ہوتے ہوئے کہتا ہے، میں فوراً قبیلے میں جا رہا ہوں۔ شہیر کہتا ہے، بھائی وہاں سعادت دین کے آدمی ہوں گے۔ ارطغرل کہتا ہے، پریشان مت ہو، میں جلد جاؤں گا اور جلد واپس آ جاؤں گا۔ دوسری طرف قبیلے میں سنگر تیکن تجتیکن کے پاس پہنچتا ہے اور حکیم ارطغرل سے اس کا حال پوچھتا ہے۔ حکیم کہتا ہے، صورتحال ٹھیک نہیں ہے بھائی، نویان نے جان بوجھ کر تلوار ان کے پیٹ میں گھسائی ہے تاکہ یہ فوراً مرنے کی بجائے تڑپتے رہیں۔ پھر سنگر تیکن کھڑا ہو کر پوچھتا ہے، میری والدہ کہاں ہیں؟ حکیم کہتا ہے، وہ اور گندوگدو بھائی سعادت دین کے پاس گئے ہیں۔ یہ سن کر سنگر تیکن چونک جاتا ہے۔ پھر وہ باہر نکلتا ہے تو حائمہ خاتون اور گندوگدو بھی سامنے سے آ جاتے ہیں۔ حائمہ خاتون تجتیکن کا پوچھتی ہیں۔ سنگر تیکن کہتا ہے، اس کی حالت ٹھیک نہیں ہے۔ پھر سنگر تیکن ان کو بتاتا ہے کہ گوکچے نے گونجا گل کو مار دیا تھا۔ گندوگدو پوچھتا ہے، تمہیں کیسے پتا یہ؟ سنگر تیکن کہتا ہے، مجھے سعادت دین نے نویان کے ٹھکانے کا بتایا تھا، ہم وہاں اس کا انتظار کرتے رہے لیکن وہ نہیں آیا۔ پھر میں آگے گیا تو گونجا گل کی لاش پڑی تھی، اس لیے میرا خیال ہے کہ گوکچے نے بھاگنے کی کوشش کے دوران اسے مار دیا تھا اور پھر نویان نے دوبارہ گوکچے کو پکڑ لیا تھا۔ اس کے بعد سنگر تیکن اور حلیمہ سلطان کے درمیان ایک بحث شروع ہو جاتی ہے۔ سنگر تیکن کہتا ہے کہ ارطغرل اور شہیر کو سلطان علاء الدین کے آگے پیش ہو جانا چاہیے، لیکن حلیمہ کہتی ہے کہ جب تک وہ نویان سے نہیں نپٹ لیتا وہ کبھی ایسا نہیں کرے گا۔ نویان کا پٹا سعادت دین کے ہاتھ میں ہے اور آپ سعادت دین کا ساتھ دے رہے ہیں۔ پھر حائمہ خاتون ان دونوں کو خاموش کراتی ہیں اور کہتی ہیں، کیا یہ وقت اس طرح کی باتیں کرنے کا ہے؟ اتنے میں عبد الرحمن اندر آ کر بتاتا ہے، درگا کے جرگے والے لوگ آپ سے ملنا چاہتے ہیں۔ حائمہ خاتون کہتی ہیں، بھیجو ان کو۔ جرگے والے لوگ اندر آتے ہیں۔ پھر ایک آدمی کہتا ہے، ہم آپ کو بتانے آئے ہیں کہ کل ہم جرگہ بلائیں گے تاکہ نئے سردار کا انتخاب کیا جا سکے۔ یہ سن کر حائمہ خاتون سخت غصے میں آ جاتی ہیں اور کہتی ہیں، شرم آنی چاہیے آپ لوگوں کو، ابھی تمہارا سردار مرا نہیں اور تم لوگوں کو اس کی سرداری سنبھالنے کی فکر پڑی ہے، دفع ہو جاؤ یہاں سے۔ یہ سن کر جرگے والے لوگ باہر نکل جاتے ہیں اور حائمہ خاتون اندر تجتیکن کی طرف جاتی ہیں۔ ان کے جانے کے بعد سنگر تیکن پھر گندوگدو کو کہتا ہے، ارطغرل کو سلطان علاء الدین کے سامنے پیش ہو جانا چاہیے۔ گندوگدو کہتا ہے، میں جانتا ہوں کہ اس وقت کوئی اور حل نہیں ہے بھائی، لیکن سلطان علاء الدین اس وقت اپنی فوج لے کر کونیا سے روانہ ہو گئے ہیں اور لازمی وہ غصے میں ہوں گے۔ ان کے سامنے ارطغرل کے منہ سے نکلنے والا ایک بھی غلط لفظ نہ جانے کیا مصیبت لا سکتا ہے۔ اتنے میں ارطغرل اندر داخل ہوتا ہے۔ تجتیکن بھائی کا کیا حال ہے؟ وہ بالکل ٹھیک نہیں ہے بھائی۔ اس کے بعد سنگر تیکن کہتا ہے، ہمیں کچھ بات کرنے کی ضرورت ہے۔ ہم جانتے ہیں کہ تم نے شاہیر کو سلجوق سپاہیوں سے لیا ہے اور جلد یہ خبر سلطان علاء الدین تک بھی پہنچ جائے گی۔ اتنے میں حائمہ خاتون بھی اندر سے آ جاتی ہیں۔ پھر گندوگدو کہتا ہے، تمہیں اور شہزادے کو سلطان کی عدالت میں پیش ہو جانا چاہیے ارطغرل۔ ارطغرل کہتا ہے، میں وہی کروں گا جو ضروری ہے بھائی، اس میں کسی کو شک نہیں ہونا چاہیے۔ سنگر تیکن پوچھتا ہے، کیا ضروری ہے؟ ارطغرل کہتا ہے، میں نویان کو تلاش کروں گا بھائی اور یہ ثابت کروں گا کہ وہ اور کوپک اکٹھے کام کر رہے ہیں، پھر میں جا کر سلطان علاء الدین کے آگے پیش ہو جاؤں گا۔ یہ سن کر سنگر تیکن غصے میں آ جاتا ہے اور کہتا ہے، تم ابھی بھی سعادت دین کا نام لے رہے ہو؟ ارطغرل کہتا ہے، حقیقت دیکھو بھائی، کوپک ہی وہ آدمی تھا جس نے نویان اور گونجا گل کو ہمارے پیچھے لگایا، اور اس گونجا گل نے بواج کے ذریعے ہمارے لیے یہ مصیبت پیدا کی جس کی وجہ سے گوکچے آج مر چکی ہے۔ کیا تمہیں نظر نہیں آ رہا کہ کیسے سعادت دین نے تمہاری آنکھوں پر پٹی باندھ رکھی ہے اور کیسے تمہارا پٹا اس نے پکڑا ہوا ہے؟ یہ سن کر سنگر تیکن مزید غصے میں آ جاتا ہے۔ پھر سنگر تیکن کہتا ہے، تم ہی وہ آدمی ہو جو ہمارے قبیلے کو تقسیم کر رہے ہو اور سب کی مخالفت کے باوجود بیزانتین جانا چاہتے ہو، اور اب ان سب مشکلات کے باوجود تم امیر سعادت دین کے خلاف کھڑے ہو گئے ہو۔ پھر حائمہ خاتون غصے سے کہتی ہیں، یہ تم لوگ کیا کر رہے ہو؟ تجتیکن اندر موت سے لڑ رہا ہے اور دوسری طرف گوکچے اس جوان عمر میں مردہ پڑی ہے، بہت ہو گیا۔ سنگر تیکن کہتا ہے، بہت نہیں ہوا والدہ،
جو ارطغرل کر رہا ہے یہ بالکل ضد ہے۔ پھر وہ ارطغرل سے کہتا ہے کیا تمہیں دکھائی نہیں دے رہا کہ میں تمہارے لیے لڑ رہا ہوں تاکہ تم اپنے خواب پورے کر سکو؟ ارطغرل کہتا ہے میں خواب نہیں دیکھتا بھائی، میں وہ کرتا ہوں جس کی ضرورت ہوتی ہے۔ مجھے اپنی زندگی بچانے کی کوئی جلدی نہیں ہے جب کوپیک کے ہاتھ ہمارے خون سے رنگے ہوں۔ نیان اور کوپیک دونوں کو ان کے کیے کی سزا ضرور ملے گی۔ اور یہاں اس قسط کا اختتام ہو جاتا ہے۔